अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने फ्रेंड्स के बीच लाइव आई हूँ। बहुत लोगों ने मुझे घमंडी कहा। वक्त की किल्लत है थोड़ी, इसलिए नहीं आपसे सभी का मैसेज का जवाब दे पाती हूँ। मैं सभी से माज़रत चाहती हूँ। आप मेरे अच्छे फ्रेंड्स हैं, आप मुझे लाइक करते हैं, मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। जो लोग हमें घमंडी कहते हैं, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, मुझे बहुत हंसी आती है। देखती हूँ, बहुत अच्छा लगता है और बुरा भी बहुत लगता है, लेकिन आप लोग इसी तरह से दुआएं देते रहें, बस और कुछ नहीं चाहती हूँ। आप हमारे अच्छे फ्रेंड हैं, इंशाल्लाह हमारा साथ हमेशा देंगे, आप लोग हमेशा देंगे। शहनवाज साहब हैं, बहुत शुक्रिया शहनवाज साहब, फयाज साहब, तारिक खान साहब, आमिर अंसारी साहब, बहुत सारे लोग हैं, मैं किन किन का नाम लूँगी। मैं सभी की शुक्रगुज़ार हूँ। आमिर अंसारी साहब की भी शुक्रगुज़ार हूँ। बाबू साहब की भी शुक्रगुज़ार हूँ, वसीम साहिल साहब की। और आप सब लोग कैसे हैं, खैरियत से हैं? आज फुर्सत के लम्हे में अपने घर पे हूँ मैं, तो आपके बीच लाइव आई हूँ। आप कुछ पल, जो वक्त आप मुझे दे रहे हैं मैं आपको दे रही हूँ। चाहती हूँ कुछ शेर अपनी आपकी खिदमत में रख दूँ। आप मेरे अच्छे फ्रेंड हैं, लेकिन दुख होता है जब कोई बहुत बुरा भला कहता है, तो बहुत तकलीफ़ होती है। किसी को, सबकी माँ बहनें होती हैं, सबकी बेटियाँ होती हैं, उनको सोचना चाहिए कहने से पहले। कोई भी इंसान बुरा नहीं होता है, उसकी सोच कहाँ तक जाती है ये मायने रखता है। अल्लाह ने मुझे शोहरतों से नवाजा है, मैं शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह पाक का तो इतना एहसान है कि मैं अदा ही नहीं कर सकती कभी। और आप फ्रेंड हमारे जो हैं, जो हमें हर वक्त लाइक करते हैं, हमेशा हमारे पोस्ट को लाइक करते हैं, कमेंट्स करते हैं अच्छे, मैं उनके बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। और जो मुझे बुरा कहते हैं उनको भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, उनका भी। फ़िलहाल आपके सामने हूँ, चाहती हूँ कुछ शेर आपकी खिदमत में रख दूँ। मोहम्मद आज़म साहब का आज़म साहब हैं, और अनस साहब हैं, निज़ाम साहब, सदाम हुसैन, सलाम अलैकुम, साकिब आज़ाद कासिम साहब, शाहरुख अली साहब, सलाम अलैकुम। भाई खैरियत से हैं आप लोग? बहुत सारे लोगों का नाम नहीं ले पाऊंगी। मैं पेश करती हूँ एक मतला चंद शेर, आप सबकी नज़र करती हूँ। देखें, बिल्कुल नई गज़ल है और आपने नेट पे भी नहीं सुनी होगी। पहली बार मैं वक्त निकाल करके चंद शेर मुझसे हुआ है, ये कल और आज के हैं ये शेर। तो एक मतलब दो शेर पढ़ती हूँ, दुआएं चाहती हूँ, दुआ करिएगा। हाजिर करती हूँ, समात फरमाएं। अपने उम्र की शायरी करती हूँ, आपकी दुआओं की बदौलत पेश करती हूँ। देखें, प्यार के सागर में डूबो, गम का दरिया छोड़ दो। प्यार के सागर में डूबो, गम का दरिया छोड़ दो, गम का दरिया छोड़ दो। मैं भी दुनिया छोड़ दूँ, मैं भी दुनिया छोड़ दूँ, तुम भी ज़माना छोड़ दो। प्यार के सागर में डूबो, गम का दरिया छोड़ दो। और शेर हाजिर करती हूँ, दुआएं चाहती हूँ। रिजवान खान साहब भी मुझे दुआएं दे रहे हैं, सद्दाम साहब, वसीम अकरम साहब। मैं ये शेर हाजिर करती हूँ और दुआएं चाहती हूँ। सराफा साहब भी मुझे अपनी दुआओं से नवाज रहे हैं। पेश करती हूँ फैज़ आज़मी साहब, फैज़ आलम साहब की शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने भी मुझे अपनी दुआएं दी। दिशान साहब की, सद्दाम साहब। पेश करती हूँ वसीम पठान साहब, कुमार साहब हैं। बहुत लोग के नाम मैं नहीं सही से ले पा रही हूँ, माफ़ करिएगा मुझे। मैं शेर हाजिर करती हूँ, दुआएं चाहती हूँ। देखें, प्यार के सागर में डूबो, गम का दरिया छोड़ दो। फैसला कर लो तुम्हें दो, रास्ते हैं सामने,
راستے ہیں سامنے، فیصلہ کر لو تمہیں تو راستے ہیں سامنے، راستے ہیں سامنے، یا میرے ہو کر رہو، یا میرے ہو کر رہو، یا ساتھ میرا چھوڑ دو، پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ کریں، بے حد پسند ہے مجھے۔ خوف ہے دنیا کا تو پیار کرتے ہو تو پھر دنیا کی مت پرواہ کرو، دنیا کی مت پرواہ کرو، پیار کرتے ہو تو پھر دنیا کی مت پرواہ کرو، دنیا کی مت پرواہ کرو۔ خوف ہے دنیا کا تو، خوف ہے دنیا کا تو میری تمنا چھوڑ دو، پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو۔ اور ایک شعر ماں کے حوالے سے ہوا ہے حضرات۔ مجھے امید ہے جتنے لوگ پردیس رہتے ہیں، جتنے لوگ اپنی ماں سے سچی محبت کرتے ہیں، انشاءاللہ وہ مجھے ضرور دعائیں دیں گے۔ اور میں چاہتی ہوں یہ غزل مکمل آپ کی خدمت میں پیش کروں، یہ آخری شعر آپ کی خدمت میں پیش کرتی ہوں، دیکھتی ہوں مجھے کتنی دعائیں ملتی ہے۔ لکی خان صاحب سن رہے ہیں، شاہ رخ علی صاحب، نہال وارث صاحب، حنیف شیخ صاحب، کملیش صاحب، اکرم صاحب، میں سبھی کی شکریہ ادا کرتی ہوں، بہت بہت شکر گزار ہوں، آپ مجھے اتنی دعائیں دے رہے ہیں۔ پیش کرتی ہوں، دیکھیں عامر آزاد صاحب بھی ماشاءاللہ کہہ رہے ہیں بھائی کیا بات ہے بھائی، السلام علیکم بھائی، خیریت سے ہیں آپ لوگ؟ شکایت آپ لوگ کو بہت رہتی ہے مجھ سے بھائی۔ ایک شعر یہ حاضر کرتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ مجھے آپ کی کتنی دعائیں اور کتنی محبتیں ملتی ہیں۔ سماع فرمائیں۔ پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو، بوڑھی آنکھیں پوچھتی ہیں رات دن بیٹوں سے یہ، رات دن بیٹوں سے یہ، بوڑھی آنکھیں پوچھتی ہیں رات دن بیٹوں سے یہ، رات دن بیٹوں سے یہ، کن کتابوں میں لکھا ہے، کن کتابوں میں لکھا ہے، ماں کو تنہا چھوڑ دو، پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو۔ اور مقطع حاضر کرتی ہوں حضرات، اس کے بعد آپ سے اجازت چاہوں گی، سماع فرمائیں۔ اپنی شرطوں پر گزارو زندگی رخسار تم، اپنی شرطوں پر گزارو زندگی رخسار تم، زندگی رخسار تم، اپنی شرطوں پر گزارو زندگی رخسار تم، سب کے آگے سر جھکانا، سب کے آگے سر جھکانا، گڑ گڑانا چھوڑ دو، پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو، میں بھی دنیا چھوڑ دوں، میں بھی دنیا چھوڑ دوں، تم بھی زمانہ چھوڑ دو، پیار کے ساگر میں ڈوبو، غم کا دریا چھوڑ دو۔ بہت بہت شکریہ پرویز احمد صاحب، مختار صاحب، حسن زیدی صاحب، محمد اعظم صاحب،
صدام حبیبی صاحب، شیخ سمیع الدین صاحب، سیفی صاحب، صدام حبیبی صاحب، سب کے میں بہت بہت شکر گزار ہوں. آپ نے مجھے لائیو سنا اور دعائیں دی. انشاءاللہ کل میں سفر میں رہوں گی، پرسوں بجنور کے مشاعرے میں مجھے شرکت کرنی ہے. آپ سب مجھے دعائیں دیں، انشاءاللہ بجنور میں ملاقات ہوگی. اور دعاؤں میں اپنے یاد رکھیں، اور اگر مجھ سے کچھ خطائیں ہو گئی ہو تو میں آپ سبھی سے دل سے معذرت چاہتی ہوں. ہو سکے تو مجھے معاف کرنا. اللہ حافظ. خدا حافظ.